मलका हिज्र बीबी फ़ातिमा सुगरा इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की साहबजादी थीं। आपकी वालदा का नाम उम्मे इसहाक था। आपकी विलादत बासआदत सन 51 हिजरी में हुई। कहते हैं कि शक्ल सूरत के लिहाज से आप अपनी दादी हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा से मुशाबहत रखती थी। सन 60 हिजरी में जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना से करबला की तरफ रख्ते सफ़र बांधा, उस वक्त बीबी सुगरा की उम्र सिर्फ 9 साल थी। 28 रजब सन 60 हिजरी कारवाने हुसैनी रवानगी की तैयारियों में मसरूफ़ था। हर बीबी परेशान थी, पता नहीं हुसैन अलैहिस्सलाम ले जाएं या ना ले जाएं। मुतमईन थी तो सिर्फ मलका हिज्र हम शक्ल पाक सैयदा फ़ातिमा सुगरा। घर की किसी कनीज़ ने बीबी पाक से पूछा, बीबी आप बाबा के साथ जाएंगी? बीबी पाक ने नाज से सर उठा के कहा, कोई जाए ना जाए मैं ज़रूर जाऊंगी। मुझे ले जाना तो बाबा की मजबूरी है। बाबा अकबर के बिना नहीं रहते, अकबर मेरे बिना नहीं रहता। अब मैं उसे बीबी पाक का मुकद्दर कहूँ या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की गरीबी कहूँ? पता तो उस वक्त लगा जब अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने कहा कि अभी काफिला रवाना नहीं हो सकता। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्यों अब्बास? गाजी अब्बास अलमदार ने बाअदब होकर कहा, मौला आपकी शहजादी सुगरा महमल में सवार हो गई हैं, उनका तो नाम भी फहरिस्त में नहीं। मैं कनीज का बेटा हूँ, मैं उतारूंगा नहीं, बादशाह की बेटी मुझसे नाराज हो जाएगी। अब इसे बीबी पाक का मुकद्दर कहूँ, अकबर का नसीब कहूँ, हुसैन की मर्जी कहूँ या तकदीर का लिखा कहूँ कि जिस अकबर के आसरे पर सवार हुई थी। हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसी अकबर से कहा, जा बहन को महमल से उतार। बहन के पास आया अकबर, मुंह से अल्फाज नहीं निकले, ऊंचा रोया, बहुत रोया अकबर। अकबर के रोने की आवाज सुनी, बीबी पाक ने महमिल का पर्दा हटाया, कहने लगी, मैं तो सवार ही इसीलिए हुई हूं कि अगर मैं ना गई तो तू रोएगा। भैया अगर तू मेरे जाने से रोता है तो रो ना, मैं उतरती हूँ। बहन रोती हुई महमल से उतरी, अकबर के दामन में हाथ डाला और कहा, तूने कुछ मांगा नहीं, मैं मांग रही हूँ। अकबर ने कहा, हुक्म कर मेरी बीमार बहन। बीबी पाक ने कहा, हुक्म नहीं मिन्नत है। अकबर तेरी शादी के दिन करीब हैं, जब सर पे सेहरा सजाना तो अपनी इस बीमार बहन को भूल न जाना। रिवायात में लिखा है, रवाना होते हुए मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने बीबी सुगरा को उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा के सुपुर्द किया और बेटी से वादा किया कि अगर कूफियों ने बेवफाई न की और हालात साजगार रहे तो मैं तुम्हारे भाई अली अकबर को मदीने भेज कर तुम्हें अपने पास बुलवा लूंगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ये बीमार बेटी रात दिन अपने भाई का इंतज़ार करती रहती और बाप, बहनों, भाइयों और पुफियों के फिराक में रोया करती और फरमाया करती कि ना जाने कब मेरे बाबा मेरे भाई अली अकबर को मेरे पास भेजेंगे। जब कोई काफिला इराक से मदीना की तरफ आता तो ख्याल करती कि क्या पता इन लोगों से मुझे मेरे बाबा और मेरे भाई का हाल मालूम हो जाए, मगर मायूसी के सिवा कोई दूसरी सूरत नजर नहीं आती थी। जब यूं ही आलम फिराक में 6 माह गुजर गए तो आपने अपने बाबा के नाम खत लिखा। आप खत लिख रही थीं कि आप पर गिरिया तारी हुआ। आलम ये था कि दरो दीवार से रोने की आवाज़ें आ रही थीं। इसी असना में आपके घर के बाहर से एक शुतर सवार का गुजर हुआ। उसने हज़रत फ़ातिमा सुगरा के रोने की आवाज़ सुनी तो अपने ऊँट से नीचे उतर आया, दरवाजे पर दस्तक दी और कहा, अस्सलामु अलैकुम या अहलल बैत नबुव्वत। मैं एक मुसाफिर हूँ,
اور کربلا کی طرف سفر کا ارادہ رکھتا ہوں۔ اگر کوئی پیغام دینا ہے تو میں اسے حسین علیہ السلام تک پہنچا دوں گا۔ بی بی صغرا نے جب کربلا کا نام سنا تو دروازے پر آ کر فرمایا، اے بندہ خدا، میں فاطمہ صغرا دختر حسین ابن علی ہوں۔ جب سے میرے بابا نے سفر کربلا اختیار کیا ہے میں بیمار ہوں اور رات دن عزیزوں کی جدائی میں روتی ہوں۔ یہ فرما کر آپ نے وہ خط اس شخص کو دیا اور دعائے خیر دی۔ علماء یہ لکھتے ہیں کہ وہ شخص ایک فرشتہ تھا اور وہ جانتا تھا کہ امام حسین علیہ السلام اس وقت کربلا میں ہیں، اسی لیے اس نے کربلا کا نام لیا۔ اور دوسرا یہ کہ جتنی جلدی اس نے سفر طے کیا کسی بشر کے لیے ممکن نہیں ہے۔ مختصر یہ کہ وہ شتر سوار اس وقت وارد کربلا ہوا کہ جب امام حسین علیہ السلام اپنے وفادار بھائی عباس کے بازو نہر فرات کے کنارے قلم کروا چکے تھے، اپنے جوان سال بیٹے علی اکبر کا جگر زخمی کروا چکے تھے، یزیدی فوج کے گھوڑوں سے اپنے بھتیجے قاسم کا لاشا پامال کروا چکے تھے اور اپنے ننھے علی اصغر کو تپتی ریت پر نہل کروا چکے تھے۔ امام حسین نے اس شتر سوار سے خط کو لیا اور اسے پڑھا۔ خط میں لکھا تھا، بابا آپ تو جانتے ہیں کہ میں بیمار ہوں، میں کب تک علی اکبر کا ہجر برداشت کروں، کب تک آپ کے تشریف لانے کا انتظار کروں، آپ کے بغیر اس گھر میں میرا دل نہیں لگتا، اکیلے مجھے نیند نہیں آتی، رات کے وقت مجھے خواب ڈراتے ہیں، ہر وقت خوف سا طاری رہتا ہے بابا، بھیا علی اکبر کو بھیج کر مجھے اپنے پاس بلوا لیں۔ پھوپھی زینب، ام کلثوم، ام رباب کو میرا سلام پہنچے اور سکینہ کو دعا اور پیار، اور علی اصغر کو دعا اور پیار پہنچے۔ امام عالی مقام وہ خط لے کر خیمے میں داخل ہوئے اور بیبیوں کو بتایا کہ صغرا کا خط آیا ہے۔ سب اہل حرم اکٹھے ہو گئے۔ جب خط سنا تو ایک کوہرام برپا ہوا، بیبیوں نے اپنے منہ اور سر پیٹ لیے، آہو فغاں کی آوازیں بلند ہونے لگیں۔ دوسری طرف پاک بی بی صغرا گھر کے دروازے پر نظریں جمائے خط کے جواب کا انتظار کرتی رہیں۔ وہ کب جانتی تھیں کہ جس خانوادہ کے خیر کی دعائیں نانا محمد کی قبر پر جا جا کر مانگا کرتی تھیں، وہ خاندان عصمت و طہارت ظالموں کے ہاتھوں اجڑ گیا ہے۔ پاک بیبیوں کے سہاگ کربلا میں پامال ہو چکے ہیں۔ بھیا علی اکبر کی شادی کا خواب ادھورا رہ گیا ہے، وہ تو دشت نینوا میں خون کی مہندی لگا کر شہادت کا صحرا اپنے سر پر سجا چکا ہے۔ شہداء کے سر نیزوں پر سوار کر کے بیبیوں کو اسیر کر لیا گیا۔